अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको एक कहानी सुनाने लगी हूँ जिसका नाम है सुनहरी घोड़ा। बहुत पुराने ज़माने का जिक्र है। किसी मुल्क में एक अमीर कबीर सौदागर रहता था। उस सौदागर का एक बेटा था जिसका नाम हादी था और वो अपने बाप की तिजारत के कामों में इसका हाथ बटाता था। हादी का एक दोस्त भी था और वो था इस मुल्क का शहजादा जमाल। उनकी दोस्ती की इब्तिदा यूं ही थी कि बादशाह को शतरंज खेलने का बहुत शौक था। एक रोज़ उसे पता चला कि हादी का बाप, जिसका शुमार उसके अम्बरा में होता है, वो शतरंज का बहुत अच्छा खिलाड़ी है। बादशाह ने उससे कहा कि वो रोज़ाना रात को इसके महल में आकर इसके साथ शतरंज खेला करे। यूं इस सौदागर का महल में आना जाना हो गया। इस वक्त शहजादा जमाल और हादी दोनों छोटे छोटे थे। सौदागर जब महल आता तो हादी भी उसके साथ होता था। बादशाह और सौदागर तो शतरंज की बाजी लगा लेते और शहजादा जमाल हादी के साथ खेल कूद भी मसरूफ हो जाता। कुछ अरसा के बाद जब बादशाह ने देखा कि शहजादे और हादी में बहुत दोस्ती हो गई है और शहजादा जमाल उसे बहुत पसंद करने लगा है, तो उसने हादी को इजाज़त दे दी कि वो महल में आकर ना सिर्फ शहजादे के साथ खेला करे, बल्कि उसने शहजादे के साथ ही इसकी तनीम और तरबियत का भी इंतज़ाम कर दिया। यूं वो दोनों बचपन ही से एक दूसरे के साथ रहने लगे थे, जिसकी वजह से दोनों की दोस्ती और भी मजबूत हो गई। वक्त गुजरता रहा और वो दोनों बड़े हो गए। हादी तिजारत के कामों में अपने बाप का हाथ बटाने लगा। इस सिलसिले में उसे अक्सर दूसरे मुल्कों का सफ़र भी करना पड़ता था। वो तिजारत का माल लेकर अपने बाप के साथ सफ़र पर चला जाता तो इसकी गैर मौजूदगी में शहजादा जमाल बेहद उदास हो जाया करता था। आजकल भी हादी अपने बाप के साथ तिजारत का माल लेकर एक दूसरे मुल्क में आया हुआ था। इसका क़याम कुछ ज़्यादा ही तवील हो गया था, मगर अच्छी बात यह हुई कि इनका सारा सामान फरोख्त हो गया था और उन्हें बहुत मुनाफा हुआ था। अब इनका वापसी का इरादा था। वापसी से एक रोज़ पहले हादी घूमने फिरने के लिए सराय से बाहर निकल गया। घूमते घूमते वो दरिया के किनारे आ निकला। दरिया के नज़दीक एक घना जंगल भी था। हादी ने सोचा कि जंगल की भी सैर की जाए। वो जंगल में दाखिल हुआ तो उसने शहतूत के दरख्त के नीचे एक खूबसूरत छोटे से बोने को देखा। वो अपने घुटनों में मुंह छुपाए बैठा था। हादी इसके करीब आया और बोला, प्यारे दोस्त, तुम कौन हो और इस जंगल में क्या कर रहे हो? बोने ने घुटनों से सर उठाकर हादी को देखा और कहा, नौजवान, तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने मेरा हाल मालूम किया। मेरा नाम जोजो है। मैं पाकिस्तान में रहता था और वहाँ की शहजादी दिल आरा परी का खादम खास था, लेकिन अब मैं इसकी नौकरी छोड़कर आ गया हूँ। हादी को इसकी बात बहुत दिलचस्प लगी और इसके पास बैठते हुए बोला, पाकिस्तान की शहजादी इन नौकरी क्यों छोड़ी? क्या वो बद मिजाज थी और तुम्हारे साथ इसका अच्छा सलूक नहीं था? खैर, ये बात तो नहीं है, वो बहुत अच्छी परी है, मगर एक रोज़ वो किसी बात पर मुंह फुलाए बैठी थी। मैंने उसका सबब पूछा तो उसने मुझे झड़क दिया और मुझसे दरश्त लहजे में कहा कि मैं अपने काम से काम रखूं। इसके रवैये ने मेरा दिल तोड़ दिया और मैं इससे कहकर आ गया कि अब ना तो मैं इसकी नौकरी करूंगा, ना ही पाकिस्तान में रहूंगा। जब से मैं इधर उधर फिर रहा हूँ। हादी को जोजो बहुत अच्छा लगा था। उसने कहा, जोजो, तुम अब बिल्कुल फिक्र मत करो। तुम्हारे साथ जो भी हुआ उसे भुला दो। आज तुम मेरे दोस्त हो और मैं तुम्हारा दोस्त। अब तुम मेरे साथ ही रहो। जोजो ने इसकी बात सुनी तो झट कपड़े झाड़कर उठ खड़ा हुआ और हादी के साथ चल पड़ा। हादी उसे साथ लेकर सराय में आया और अपने बाप को बता दिया कि अब जोजो इसके साथ रहेगा। अगले दिन वो लोग घर जाने के लिए निकल गए। एक दिन और एक रात की मुसाफत के बाद वो अपने शहर पहुंच गए। घर पहुंचकर हादी कुछ देर अपनी माँ के पास बैठा और सफ़र की तरह पेश आने वाली बातें उसे बताईं। उसकी माँ जोजो को देखकर बहुत खुश हुई और इसी वक्त हादी को बाजार भेजकर इसके लिए अच्छी अच्छी पोशाकें और जूते मंगवाए। जोजो ने नहा धोकर जब ये कपड़े पहने तो बहुत ही खूबसूरत नजर आने लगा। इन कामों से फरागत मिली तो हादी और जोजो दो घोड़ों की बग्गी में बैठकर शहजादे से मिलने के लिए महल की जानिब चल पड़े। हादी को शहजादा जमाल से मिलने काफ़ी अरसा हो गया था। हादी महल पहुंचा तो शहजादा जमाल उसे देखकर बहुत खुश हुआ और उसे गले लगा लिया। हादी ने जोजो का तारुफ शहजादा जमाल से करवाते हुए कहा, ये मेरा नया दोस्त है जोजो। जोजो से मेरी मुलाकात जंगल में हुई थी। फिर इसने शहजादा जमाल को पूरी कहानी सुना दी। शहजादा जमाल ने जोजो को बड़ी मोहब्बत से अपने पास बिठा लिया और इससे इधर उधर की बातें करने लगा। हादी ने महसूस किया था कि शहजादा जमाल कुछ परेशान सा है।
جب شہزادہ اس کی طرف متوجہ ہوا تو ہاتھی نے کہا، شہزادے میں دیکھ رہا ہوں کہ تم کچھ پریشان سے دکھائی دیتے ہو، کیا بات ہے؟ شہزادہ جمال ایک پھیکی سی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، ہادی میں بہت پریشان ہوں، تم تو اپنے ابا کے ساتھ تجارت کا مال لے کر گئے ہوئے تھے، اس دوران مجھے ملک روشن نگر کے بادشاہ کی تاج پوشی کے سالانہ جشن میں جانا پڑ گیا۔ وہاں میں نے ان کی بیٹی شہزادی مہربانوں کو دیکھا، وہ دنیا کی سب سے زیادہ خوبصورت شہزادی ہے، میں چاہتا ہوں کہ میری شادی اس سے ہو جائے، مگر بہت سارے شہزادوں نے اس کے لیے پیام بھجوا رکھے ہیں، ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی شادی اس سے ہو، اس لیے بادشاہ سلامت نے ایک شرط رکھ دی ہے کہ جو کوئی بھی گھر دور کے مقابلے میں اول آئے گا اس کی شادی مہربانوں سے ہوگی۔ اب تم ہی بتاؤ کہ شہزادی کی شادی اور گھوڑوں کی دوڑ کا آپس میں کیا تعلق بنتا ہے؟ تعلق تو بنتا ہے شہزادی کے تم سمیت بہت سارے شہزادوں کے رشتے آ چکے ہیں، اگر بادشاہ سلامت ایک کو چھوڑ کر باقی سب شہزادوں کو ٹکا سا جواب دے دے تو دوسرے ملکوں سے ان کے تعلقات خراب ہو جائیں گے۔ انہوں نے تو بڑا دانش مند فیصلہ کیا ہے، تمہارا گھوڑا تو بہت اعلیٰ نسل کا ہے، میں نے دیکھا ہے، یہ دوڑتا نہیں، ہوا سے باتیں کرتا ہے، گھبراتے کیوں ہو؟ دوڑ میں حصہ لے لو، خدا نے چاہا تو تم ہی مقابلہ جیتو گے۔ ہادی کی باتوں سے شہزادہ جمال کو کچھ اطمینان ہوا۔ ہادی کا باپ چونکہ بہت عرصے کے بعد ایک لمبے سفر سے واپس لوٹا تھا، اس لیے اس نے سوچا تھا کہ 1 مہینے آرام کرے گا، اس کے بعد ہی رخت سفر باندھے گا۔ یوں ہادی کو بھی چھٹی مل گئی تھی۔ اس کا اور جوجو کا زیادہ تر وقت شہزادہ جمال کے ساتھ ہی گزرتا تھا۔ وہ تینوں گھوڑے کی تیر بار میں لگے رہتے تھے۔ اسی گھوڑے پر سوار ہو کر شہزادہ جمال کو دوڑ کے مقابلے میں حصہ لینا تھا۔ مقابلہ 1 ہفتے کے بعد تھا۔ اس میں شرکت کرنے والوں کی آمد شروع ہو گئی تھی۔ شہزادہ جمال بھی ہادی اور جوجو کے ساتھ روشن نگر آیا تھا۔ دوسرے ملکوں کے بھی بہت سے شہزادے آئے ہوئے تھے اور ان سب کو شاہی محل کے مہمان خانے میں ٹھہرایا گیا تھا اور ان کی خوب آؤ بھگت کی جا رہی تھی۔ جوجو تو ان شہزادوں کو دیکھ کر بہت ہی خوش تھا۔ ایک شہزادہ جس کا نام شہزادہ شرافت تھا، وہ جوجو کو اچھا نہیں لگتا تھا۔ وہ چھوٹے قد اور سانولے رنگ کا تھا اور اس کی چھوٹی چھوٹی آنکھیں دیکھ کر جوجو نے اندازہ لگایا کہ وہ ایک لالچی اور حریص آدمی ہے۔ تمام شہزادے اپنے گھوڑے بھی ساتھ لائے تھے۔ ان گھوڑوں کو ایک بہت بڑے استبل میں رکھا گیا تھا اور ایک تجربہ کار سائز اور بہت سے خادم ان کی دیکھ بھال کے لیے مقرر کیے گئے تھے۔ جوجو نے یہ بات بھی محسوس کی تھی کہ شہزادہ شرافت استبل کے آس پاس گھوم کر دوسرے شہزادوں کے گھوڑوں کا جائزہ لیتا رہتا تھا۔ شہزادہ جمال کے گھوڑے کو تو وہ بڑی نفرت سے دیکھتا تھا کیونکہ وہ سب سے تندرست اور قد آور گھوڑا تھا۔ مقابلوں سے 1 روز پہلے ایک عجیب واقعہ ہوا۔ شہزادہ جمال جب ہادی اور جوجو کے ساتھ استبل میں اپنے گھوڑے کو دیکھنے آیا تو استبل خالی پڑا تھا۔ ہادی نے جلدی سے ایک خادم کو بلا کر گھوڑے کی گمشدگی کے بارے میں پوچھا تو اس نے لا علمی کا اظہار کیا۔ تھوڑی ہی دیر میں یہ خبر ہر طرف پھیل گئی کہ شہزادہ جمال کا گھوڑا غائب ہو گیا ہے۔ تمام شہزادے وہاں جمع ہو گئے، انہی میں سے شہزادہ شرافت بھی تھا۔ اس نے شہزادوں کو دیکھتے ہوئے کہا، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ ہار کے خوف سے شہزادہ جمال نے خود ہی اپنے گھوڑے کو غائب کر دیا ہو۔ ہادی نے اسے تیز نظروں سے گھورا اور کچھ کہنے ہی والا تھا کہ شہزادہ جمال نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ شاہی ہر کارے چاروں طرف پھیل گئے اور گھوڑے کو تلاش کرنے لگے، مگر گھوڑے کو نہ ملنا تھا نہ ملا۔ مایوس ہو کر وہ اپنے کمرے میں آ گئے۔ اس صورتحال سے شہزادہ جمال سخت پریشان ہو گیا تھا۔ وہ اداسی کے عالم میں اپنے بستر پر لیٹ گیا۔ ہادی سوچ رہا تھا کہ اب کیا کیا جائے۔ جوجو کھڑکی کے پاس کھڑا باہر دیکھ رہا تھا۔ اچانک وہ کسی چیز کو دیکھ کر جلدی سے مڑا اور ہادی کے پلنگ کے نیچے گھس گیا۔ ہادی یہ منظر دیکھ کر حیران ہوا اور وہ اٹھ کر کھڑکی کے نزدیک آیا اور باہر اندھیرے میں آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر دیکھنے لگا۔ اچانک اس کی آنکھیں ایک عجیب سی روشنی سے چکا چند ہو گئیں۔ اس روشنی نے کمرے کو بھی منور کر دیا تھا اور شہزادہ جمال بھی بستر پر اٹھ کر بیٹھ گیا تھا۔ وہ روشنی ایک نہایت حسین و جمیل پری کے پروں سے نکل رہی تھی جو اب کھڑکی کے راستے کمرے میں داخل ہو چکی تھی۔ کمرے میں آ کر اس پری نے ہادی اور شہزادہ جمال کو مسکرا کر دیکھا اور بولی، جوجو تمہارا چھپنا بیکار ہے، میں نے تمہیں دیکھ لیا ہے، اب تمہیں میرے ساتھ واپس چلنا ہوگا۔ شہزادی دل آرا صاحبہ
तुम्हारी यादें बीमार पड़ गई हैं, वो तुम्हें बहुत याद करती हैं। उन्हें अपने इस बुरे सलूक पर बहुत अफसोस है जो उन्होंने तुम्हारे साथ किया था। उन्होंने मुझे भेजा है कि मैं तुम्हें ढूंढ कर लाऊं। खुशी की बात है कि तुम मुझे मिल गए हो। अब मैं यहाँ से कहीं नहीं जाऊंगा। जोजो ने बिस्तर के नीचे से निकलते हुए कहा, मैं अपने दोस्त हादी के साथ बहुत मज़े से रहता हूँ। शहजादी की तरह वो मुझसे बुरा सलूक भी नहीं करता। मेरी बगैर किसी गलती पर शहजादे ने मुझे झिड़का था, जिसका मुझे बहुत रंज है। मैं अब कभी परेशान का रुख नहीं करूँगा। परी बेबसी से हादी और शहजादा जमाल को देखने लगी, जैसे कह रही हो कि वो जोजो को समझाए। हादी ने हाथ के इशारे से उसे तसल्ली दी और फिर उसे बैठने को कहा। कमरे में एक मेज पर फल और मशरूबात रखे हुए थे। जोजो ने फलों की तश्तरी और मशरूब का प्याला परी को पेश किया। परी ने जोजो से कहा, शहजादी साहिबा को अपने रवैये पर बहुत अफसोस है। तुम्हें ढूंढने की जिम्मेदारी उन्होंने मुझे सौंपी थी। मैं जगह जगह तुम्हें ढूंढती फिर रही थी। शुक्र है कि मैं तुम्हें ढूंढने में कामयाब हो गई। जोजो का दिल कुछ नरम पड़ चुका था। इसने कहा, देखो चंदा परी, मैं सोचूंगा कि तुम्हारे साथ पाकिस्तान चलूं कि नहीं, मगर अभी तो हम एक उलझन में गिरफ्तार हैं। कल दौड़ का मुकाबला है। हमारे शहजादे का घोड़ा कहीं गुम हो गया है। क्या तुम इस सिलसिले में हमारी कोई मदद कर सकती हो? चंदा परी ने कहा, मुझे ये यकीन था कि तुम मुझे ज़रूर मिल जाओगे, इसलिए मैं शहजादी दिल आरा से कहकर शाही इस्तबल से तुम्हारे लिए सुनहरी घोड़ा भी लेकर आई थी ताकि तुम इस पर बैठकर पाकिस्तान जा सको। इस घोड़े को मैंने एक गार में छुपा दिया है। मैं रोज़ जाकर इसके चारे और पानी का इंतज़ाम करके आती हूँ। हम सुबह पहाड़ों पर जाकर उसे अपने साथ ले आएंगे। शहजादे साहब इस घोड़े पर सवार होकर मुकाबले में हिस्सा लेंगे। शहजादे के घोड़े के गुम हो जाने से बादशाह सलामत भी बहुत बरहम है और उन्होंने दारोगा को हुक्म दिया है कि वो जल्द से जल्द चोर का पता चलाएं। हादी ने कहा। फिर कुछ देर इधर उधर की बातें करने के बाद सब सो गए। सुबह हुई तो शहजादा जमाल और हादी ने देखा कि जोजो और चंदा परी कमरे में मौजूद नहीं है। खादमों ने कमरे में नाश्ता लगा दिया था। वो इंतज़ार करने लगे कि वो दोनों आ जाएं तो साथ मिलकर नाश्ता करें, मगर इन दोनों का दूर दूर तक पता नहीं था। दौड़ के मुकाबलों का वक्त तेजी से करीब आता जा रहा था। महल के बाहर वाले मैदान में लोग जमा हो गए थे और इनकी तेज तेज बातें करने की आवाज़ें इनके कानों में आ रही थी। शहजादा जमाल ने खिड़की से बाहर देखा। मुकाबले में हिस्सा लेने वाले तमाम शहजादे मैदान में आ चुके थे। इनके ताज़ा दम और चाकू बंद घोड़े देखकर शहजादा जमाल दिल महसूस कर रह गया। अगर इसके साथ धोखा ना किया गया होता तो वो भी अपने घोड़े के साथ इन्हीं शहजादों के दरमियान मौजूद होता। वो दोनों तो अब तक नहीं आए। हादी ने परेशानी से कहा, दौड़ शुरू होने वाली है। हम ऐसा करते हैं कि बादशाह सलामत से कहकर इनके इस्तबल से कोई घोड़ा ले लेते हैं। अभी इसके बाद ख़त्म हुई थी कि शहजादी मेहरबानों की खास कनीज़े कमरे में दाखिल हुई। परेशानी इनके चेहरे से आया थी। इसने कहा, शहजादा जमाल, मुझे शहजादी मेहरबानों ने भेजा है। अब तक मैदान में क्यों नहीं पहुंचे? उन्हें बहुत तशवीश है। उन्होंने ये भी कहलवाया है कि आपका घोड़ा गायब हो गया है, तो शाही इस्तबल से कोई दूसरा घोड़ा ले लें। शहजादी साहिबा चाहती हैं कि आप दौड़ के मुकाबले में ज़रूर हिस्सा लें। उन्हें यकीन है कि आप ये मुकाबला ज़रूर जीत जाएंगे। ठीक है, हम आते हैं, शहजादा जमाल ने कन्नी से कहा। अचानक इनके कानों में जोजो की आवाज़ें आईं। हादी हादी, जल्दी से बाहर आओ, देखो मेरे साथ कौन आया है। उसकी आवाज़ सुनकर हादी बिजली की सी तेजी से बाहर आया और वो फिर खुशी से उछल पड़ा। सामने से जोजो आता नजर आ रहा था और उसने एक नहायत खूबसूरत और सेहतमंद घोड़े की बाल थाम रखी थी। इस घोड़े का रंग सुनहरी था। शहजादा जमाल भी हादी के पीछे पीछे था और खुशी भरी नज़रों से सुनहरी घोड़े को देख रहा था। जोजो ने घोड़े की रास शहजादा जमाल के हाथ में दे दी और बोला, लो शहजादे, खुदा का नाम लेकर इस घोड़े पर सवार हो जाओ और दौड़ में हिस्सा लो। ये नहायत सबक रफ्तार है, इसका मुकाबला कोई दूसरा घोड़ा नहीं कर सकेगा। शहजादा जमाल ने रकाब में पाँव रखा और फिर इस पर सवार होकर उसे दौड़ाता हुआ मैदान की जानब रवाना हो गया। हादी और जोजो भी मैदान की तरफ चल दिए। रास्ते में जोजो ने हादी को बताया कि चंदा परी घोड़ा इसके हवाले करके पाकिस्तान चली गई हैं ताकि इसके मिल जाने की खबर शहजादी दिल आरा को दे सकें। वो 2-1 रोज़ में वापस आ जाएंगी। इधर शहजादी
مہربانوں کے علاوہ بادشاہ کو بھی فکر ہو گئی تھی کہ شہزادہ جمال اب تک وہاں کیوں نہیں آیا ہے۔ اس کے اچھے کردار اور خوبصورتی کی وجہ سے بادشاہ کی یہ بھی خواہش تھی کہ مہربانوں کی شادی اسی سے ہو جائے۔ بادشاہ کو بھی اس بات کا علم ہو گیا تھا کہ شہزادہ جمال کا گھوڑا غائب ہو گیا ہے، اور اسے امید تھی کہ وہ اب تک کسی دوسرے گھوڑے کا انتظام کر چکا ہوگا۔ وہ بار بار بےچینی سے میدان کے دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا، مگر شہزادہ جمال کا کہیں پتہ ہی نہ تھا۔ بادشاہ سر جھکا کر کچھ سوچنے لگا۔ اچانک اس کے کانوں میں مہربانوں کی خوشی بھری ہلکی سی چیخ کی آواز آئی۔ اس نے چونک کر دیکھا، شہزادی میدان کے دروازے کی جانب دیکھ رہی تھی۔ بادشاہ کی نظریں بھی اس طرف اٹھ گئیں۔ شہزادہ جمال ایک خوبصورت سنہری گھوڑے پر سوار ہو کر میدان میں داخل ہوا اور دوڑ کے مقابلے میں حصہ لینے والے شہزادوں کے درمیان کھڑا ہو گیا۔ شہزادہ شرافت کی نظر بھی اس پر پڑ گئی۔ شہزادہ جمال اور اس کے گھوڑے کو دیکھ کر اس کا منہ حیرت سے کھل گیا تھا۔ بادشاہ کے بھی ہونٹوں پر مسکراہٹ دوڑ گئی تھی۔ تھوڑی دیر بعد دوڑ شروع ہو گئی۔ شہزادہ جمال کا اشارہ پاتے ہی سنہری گھوڑے نے ایک جست لگائی اور انتہائی تیز رفتاری سے دوڑتا ہوا سب سے آگے نکل گیا۔ دوڑ کے اس مقابلے کو دیکھنے کے لیے وہاں پر عوام کی ایک بہت بڑی تعداد جمع تھی۔ شہزادہ جمال کے گھوڑے کی برق رفتاری دیکھ کر تمام لوگ جوش و خروش سے نعرے بلند کرنے لگے۔ سب لوگوں کو یہ یقین ہو گیا تھا کہ شہزادہ جمال اس مقابلے میں جیت جائے گا۔ جب ایک لمبا چکر کاٹ کر وہ سب شہزادے واپس آئے تو لوگوں کا یقین سچ میں بدل چکا تھا۔ شہزادہ جمال کا سنہری گھوڑا سب سے آگے تھا، وہ جیت گیا تھا۔ دوڑ کے اختتام پر بادشاہ خوشی سے اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا اور شہزادہ جمال کو گلے سے لگا لیا۔ شہزادی مہربانوں کا چہرہ بھی خوشی سے گلنار ہو رہا تھا۔ ملکہ نے اپنی بیٹی کی طرف دیکھا تو سمجھ گئی کہ وہ بھی چاہتی تھی کہ شہزادہ جمال کامیاب ہو جائے۔ شہزادی کو خوش دیکھ کر وہ بھی مسکرانے لگی۔ شہزادہ جمال کی جیت کی خوشی میں ہر طرف شادیانے بجنے لگے تھے اور لوگوں نے میدان میں آ کر ناچنا شروع کر دیا تھا۔ اسی اثناء میں داروغہ ایک غلام کی مشقیں کس کر بادشاہ کے سامنے حاضر ہوا اور بادشاہ کو فرشی سلام پیش کر کے بولا، جہاں آپ کے حکم کے مطابق میں نے شہزادہ جمال کے گھوڑے کے بارے میں تفتیش کی تھی۔ یہ ہے وہ نمک حرام جس نے اس گھوڑے کو غائب کیا تھا۔ حضور مجھے معاف کر دیجیے، میں لالچ میں آ گیا تھا۔ شہزادہ شرافت نے مجھ سے کہا تھا کہ اگر میں شہزادہ جمال کے گھوڑے کو غائب کر دوں وہ مجھے اشرفیوں کی ایک تھیلی دے گا۔ اسے ڈر تھا کہ شہزادہ جمال کا گھوڑا مقابلہ جیت جائے گا۔ اس نے مجھ سے یہ بھی کہا تھا کہ شہزادی سے شادی ہو جانے کے بعد وہ مجھے محل کے خادموں کا سردار بھی بنا دے گا۔ شہزادہ شرافت بھی وہیں کھڑا تھا۔ اس نے جب دیکھا کہ اس کا بھانڈا پھوٹ گیا ہے تو اس نے وہاں سے بھاگ جانے میں ہی عافیت جانی۔ اس نے اپنا گھوڑا موڑا اور اسے تیزی سے بھگاتے ہوئے نظروں سے غائب ہو گیا۔ وہاں پر موجود سب لوگ اسے برا بھلا کہہ رہے تھے۔ بادشاہ کے حکم پر اس غلام کو جیل میں بند کر دیا گیا۔ چند روز کے بعد شہزادہ جمال اور شہزادی مہربانوں کی بڑی دھوم دھام سے شادی ہو گئی۔ شہزادہ جمال کی ماں اور باپ دونوں بہت خوش تھے کہ ان کی شہزادی کی شادی شہزادی مہربانوں سے ہو گئی تھی۔ چندہ پری اور جوجو نے بھی اس شادی میں شرکت کی تھی۔ شادی کی تقریبات ختم ہوئی تو جوجو سنہرے گھوڑے پر سوار ہو کر چندہ پری کے ساتھ پرستان روانہ ہو گیا۔ وہ لوگ پرستان پہنچے تو شہزادی دل آرا جوجو کو دیکھ کر بہت خوش ہوئی۔ اس نے چندہ پری کو بہت سارا انعام دیا اور جوجو سے اپنے برے سلوک کی معذرت کی۔ جوجو بھی شہزادی کو بہت یاد کرتا تھا۔ اس نے پہلے تو تھوڑے سے نخرے دکھائے مگر پھر مان گیا۔ اپنی بات اونچی رکھنے کے لیے اس نے کہا، شہزادی صاحبہ اگر آپ نے پھر کبھی مجھے جھڑکا یا مجھ پر غصہ کیا تو میں ایسی جگہ چلا جاؤں گا کہ چندہ پری بھی مجھے ڈھونڈ نہیں سکے گی۔ اس کی دھمکی سن کے شہزادی مسکرانے لگی اور بولی، میں نے بھی عہد کر لیا ہے کہ اب ایسی کوئی بات نہیں کروں گی کہ جس کی وجہ سے میرا پیارا جوجو مجھ سے ناراض ہو کر کہیں چلا جائے۔ یہ سن کر جوجو نے مارے خوشی کے ایک چھلانگ لگائی اور دوڑتا ہوا باغ میں چلا گیا۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ شہزادی دل آرا بھی وہاں آ گئی۔ پھر وہ دونوں چاندی کی زنجیروں والے جھولوں پر بیٹھ کر جھولا جھولنے لگے۔ امید ہے کہ آپ سب کو یہ کہانی بہت اچھی لگی ہوگی۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ میرا چینل لائک، سبسکرائب، شیئر، فالو ضرور کر دیں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کرنا نہ بھولیں جس سے میری ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ۔